अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद सलमान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्टॉक गाला। मस्जिद सानहे को गुजरे आज 5वां दिन हो गया। 11 कारकुनों को जो बेदर्दी के साथ वहां पर हलाक किया गया, उनके जो लवाहिकीन हैं वो इस इंतज़ार में बैठे हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान वहां पर तशरीफ़ लाएं और उनके साथ इजहार हमदर्दी करें और उनकी जो दाद रसी करे और उनके मौक़िफ़ को सुना जाए। आज अपोजिशन कि तमाम जमातों के जो लीडरान हैं वो वहाँ पर पहुँचे, जिनमें नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज़, बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो चेयरमैन हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उसके अलावा एहसन इकबाल, साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी भी वहाँ पर पहुँचे। इससे पहले गुज़िश्ता दिनों में देखा गया कि पहले वहाँ पर शेख रशीद जो इस वक्त जो वज़ीर दाखिला हैं वो वहाँ पर पहुँचे और उन्होंने जाके वहाँ पे उनके साथ बात करने की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम हुए। फिर उसके बाद गुज़िश्ता रात वहाँ पर पहुँचे जुल्फ़ी बुखारी, अली जैदी और डिप्टी स्पीकर नेशनल असम्बली सूरी साहब, लेकिन उन्होंने भी मुज़ाकरात करने की कोशिश की, लेकिन वो भी वहाँ से नाकाम लौटे। कल वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल खान वहाँ पर पहुँचे, उन्होंने वहाँ पर उनसे बात की, लेकिन लवाहिकीन ने धरना अभी तक जारी रखा हुआ है और इसका जो उनका जो मुतालबा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान खुद यहाँ पर आए और उनकी दाद रसी करें। इससे पहले जब वज़ीर आज़म इमरान खान हुकूमत में नहीं थे, वज़ीर आज़म इमरान खान अपोजिशन में थे, तो वो क्या कहते थे गुज़िश्ता जब भी वाक़या हुआ बलूचिस्तान में, कोयटा में, ख़ास करके हज़ारा बिरादरी को जो निशाना बनाया गया, उस हवाले से क्या कहते थे, देखिए एक रिपोर्ट में। तहरीक इंसाफ समझती है कि ये हुकूमत ना कराची में टारगेट किलिंग रोक सकती है, ना बलूचिस्तान में टारगेट किलिंग रोक सकती है, ना शिया कम्युनिटी को प्रोटेक्ट कर सकती है। अगर बाहर से साजिश है तो ये हुकूमत की जिम्मेदारी है वो साजिश को रोकना। हज़ारा कम्युनिटी से कह रहे हैं ये इस मुल्क का सबसे शर्मनाक चीज है, क्योंकि हज़ारा कम्युनिटी को जो इन्होंने कॉर्नर किया हुआ है ये टोटल गवर्नमेंट फेलियर है, ये सारा गवर्नमेंट जिम्मेदार है। हज़ारा को वहां मार रहे हैं कोयटा के अंदर कि जी वो शिया इंसानों का कत्ल कर रहे हैं। हमारी हुकूमत आने दो, कभी इमरान खान ये नहीं कहेगा जी ये बैरूनी अनासर है, ये जी बाहर से आ गया, बाहर से आए या अंदर से आए, हम इनको आपको खत्म करके दिखाएंगे इन लोगों को। जवाब नहीं बनता हुकूमत में रहने का। आसिफ जरदारी जिम्मेदार है इसका, वो क्यों पावर में बैठा हुआ है? वो कितनी दफा वो बलूचिस्तान आया है, वो क्या कर रहा है? क्या पैसे बनाने के लिए आया हुआ है सिर्फ? क्यों नहीं वो आता इस वक्त लोगों के जो जिनसे तकलीफ देखे, जो बेचारे लाशें लेके बैठे हुए लोग। 2017 में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जब कोयटा में एक सानहा हुआ था, पारा चिनार में दहशत गर्दी हुई थी, उस वक्त वज़ीर आज़म नवाज शरीफ पारा चिनार और कोयटा का दौरा करने के बजाय बहावलपुर चले गए थे, तो उस हवाले से भी वज़ीर आज़म इमरान खान ने इंतहाई कंडेम किया था कि वज़ीर आज़म जो नवाज शरीफ है वो क्यों नहीं पहुँचे हैं। अब इसमें जो सूरत हाल डिवेलप हो सकती है, जो एक कुछ रीजनिंग डिवेलप हो सकती है, उसमें हम भी उसके ऊपर हमने कुछ इसके ऊपर सोच विचार की कि इमरान खान वज़ीर आज़म इमरान खान जो हैं वो इस वक्त क्यों नहीं पहुँचे हैं। और साबिक जब दौर था आसिफ जरदारी सदर पाकिस्तान थे 2013 में और वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ थे, उस वक्त वो भी वहाँ पर नहीं पहुँचे थे, लेकिन उन्होंने गवर्नर रूल लगा दिया था 2013 में जब इस तरह का वाक़या हुआ था। तो 2 से 3 रीजनिंग हो सकती हैं जिसके ऊपर हम उन चीज़ों को हम कोशिश करते हैं एनालाइज करने की, उसको अनफोल्ड करने की कोशिश कर सकते हैं। एक तो सिक्योरिटी रिस्क के हवाले से बात हो सकती है कि वज़ीर आज़म का जो मनसब है उसको सिक्योरिटी रिस्क होता है, इस हवाले से शायद वज़ीर आज़म इमरान खान अभी तक नहीं पहुँच पा रहे हैं। दूसरी एक ये चीज़ हो सकती है कि अगर इस तरह का कोई ट्रेंड सेट हो जाता है, वज़ीर आज़म इमरान खान वहाँ पर चले जाते हैं और उन लोगों की जो हज़ारा बिरादरी इस वक्त बैठी हुई है, इस वक्त धरना दिए बैठी है, जिसका इस वक्त जो असर है वो पूरे पाकिस्तान के ऊपर नजर आ रहा है। कराची की बात करें तो कराची में कल की हद तक बात की जाए तो 11 मकामात पर धरने दिए गए थे, लेकिन आज उनके जो मकामात है उसमें मजीद इजाफा हुआ और आज इस वक्त 21 मकामात के ऊपर धरने दिए जा रहे हैं। उसके अलावा इस्लामाबाद में भी धरने दिए जा रहे हैं, उससे इज़हार यकजहती के लिए मुल्तान में भी धरने दिए जा रहे हैं, इज़हार यकजहती के लिए लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में धरने दिए जा रहे हैं, इसी तरह पाकिस्तान के और दूसरे बड़े शहरों में भी धरने दिए जा रहे हैं। इस हवाले से दूसरा जो एलिमेंट हो सकता है उसके अंदर ये कि अगर इस तरह का कोई ट्रेंड सेट किया जाता है, उनकी डिमांड्स वहां पर पहुंचती हैं, वहां पर इमरान खान नहीं जाते हैं,
یا وزیر اعظم عمران خان نہیں جاتے ہیں جب تک ان کی لاشوں کی تدفین نہیں کی جاتی ہے. تو یہ ایک ٹرینڈ بھی سیٹ ہو سکتا ہے, شاید یہ بھی ایک ایلیمنٹ ہو سکتا ہے. اس حوالے سے بھی وزیر اعظم عمران خان اس حوالے سے دیکھ رہے ہیں کہ کل کو اس طرح کا کوئی بھی کیوس کریٹ کر سکتا ہے اور وہ وزیر اعظم کا جو منصب ہے اس کو وہاں پر بلانے کے لیے اس کے اوپر جو ہے وہ پریشر گروپ کے طور پر کام کر سکتا ہے. دوسری ایک اہم چیز, ترک جو پریس ہے اس کو انٹرویو دیتے ہوئے ایک بات سامنے آئی جس کے اندر ہم اس کو انالائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان سے سوال کیا گیا کہ ہزارہ برادری اس وقت جو مائنورٹی میں ہے ان کے تحفظات ہیں, ان کو داد رسی جب تک نہیں کی جائے گی وہ اپنے پیاروں کی جو لاشیں ہیں ان کو دفن نہیں کریں گے. تو اس حوالے سے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ مائنورٹیز کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, لیکن ہم یہاں پر ایک چیز آن ریکارڈ لے کر آنا چاہتے ہیں کہ ہزارہ برادری مائنورٹی نہیں ہے. ہزارہ برادری پاکستانی ہے اور وہ شروع سے ہی پاکستانی ہیں اور وہ پاکستان کے حق میں ہمیشہ رہتے ہیں. کسی قسم کا ان کے اندر کوئی ایسا ایلیمنٹ نہیں ہے جن کو مائنورٹی کہا جائے, کیونکہ وہ مذہب اسلام کے ماننے والے ہیں, دین اسلام کے ماننے والے ہیں. تو اس کے علاوہ اس اینگل کو, اس چیز کو تھوڑا سا اور بھی ڈرفٹ کیا جا رہا ہے جس کے بارے میں یہ بات کی جا رہی ہے کہ شاید یہ شیعہ کمیونٹی کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن کچھ بھی ہو, انسان ہے, انسانیت کے ساتھ اس طرح کا ظلم زیادتی کسی بھی طریقے سے آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے, یہ ہمیشہ کنڈیمیبل رہے گی. ناظرین, پروگرام میں وقفہ شامل کرتے ہیں, وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. وقفے کے بعد دوبارہ خوش آمدید. ناظرین, اب بات کریں گے پاکستان کی سٹاک ایکسچینج کی جو صورتحال ہے اس میں زبردست بلش ٹرینڈ جو جس ریلی کے اوپر چل رہی ہے. آج 45,500 کا لیول بھی آج مارکیٹ نے ٹچ کیا اور مارکیٹ آج کلوز ہوئی ہے 45,344 پوائنٹس پر. 191 پوائنٹس کا آج اضافہ ریکارڈ کیا گیا مارکیٹ میں. 45,619 پوائنٹس کے اس نے ہائیسٹ لیول دیکھا اور 45,153 جیسے کل پریویس جو کلوزنگ تھی وہاں تک رہی ہے. یعنی کل آج کے دن مارکیٹ نے کسی بھی لمحے نیگیٹو ایک ایلیمنٹ نہیں دیکھا ہے. مجموعی طور پر 377 کمپنیز نے آج کاروبار میں حصہ لیا. 152 کمپنیز ایڈوانس پر بند ہوئی, 209 کمپنیز اس کی ڈکلائن کی طرف گئی اور 16 کمپنیز ان چینج رہی. زبردست والیوم جنریٹ ہو رہے ہیں. 64 کروڑ 14 لاکھ شیئرز کا آج مارکیٹ میں کاروبار ہوا. 25 ارب 52 کروڑ روپے اس کی کل مالیت رہی. KSE 100 انڈیکس کی کنٹریبیوشن کی اگر بات کریں تو KSE 100 انڈیکس نے 62% مارکیٹ میں کنٹریبیوٹ کیا شیئرز میں 39 کروڑ 47 لاکھ شیئرز کے ساتھ, اور اس کی جو کل مالیت ہے وہ رہی 18 ارب 47 کروڑ روپے جو کہ مارکیٹ کا تقریباً 72% حصہ بنتا ہے. یعنی KSE 100 انڈیکس اپنا انفلوئنس برقرار رکھے ہوئے ہے اوورال پاکستان سٹاک ایکسچینج کی مارکیٹ کے اوپر. ٹاپ 3 سیکٹرز کی اگر بات کریں تو ریفائنری سیکٹر آج بھی مارکیٹ کو لیڈ کرتے ہوئے نظر آیا 12 کروڑ 64 لاکھ شیئرز کے ساتھ. 4 کمپنیز اس کی مارکیٹ میں پارٹیسپیٹ کرتی ہیں اور 4 کمپنیز آج اس کی ایڈوانس پر بند ہوئی ہیں. اس کی آج کی پرفارمنس کا جائزہ لیں اس سیکٹر کا تو اٹک ریفائنری 2.6 ملین شیئرز کے ساتھ مارکیٹ میں کنٹریبیوٹ کیا. بائیکو پیٹرولیم آج پھر کل 97 ملین شیئرز کے ساتھ مارکیٹ میں ٹاپ کر رہی تھی, آج 94 ملین شیئرز کے ساتھ مارکیٹ میں یہ کام کرتی ہوئی نظر آئی, پارٹیسپیٹ کیا اس نے. نیشنل ریفائنری لمیٹڈ نے 1.3 ملین شیئرز کے ساتھ مارکیٹ میں کنٹریبیوٹ کیا اور پاکستان ریفائنری لمیٹڈ نے 27 ملین شیئرز کے ساتھ مارکیٹ میں کنٹریبیوٹ کیا. دوسرے نمبر پر نظر آیا آج کمرشل بینکس. 20 بینکس اس کے مارکیٹ میں پارٹیسپیٹ کیے, 13 بینکس اس کے ایڈوانس پر بند ہوئے, 7 بینکس کلوز ہوئے اس کے ڈکلائن پر. 7 کروڑ 86 لاکھ شیئرز کا آج کمرشل بینکس نے کاروبار کیا ہے. اس سیکٹر کو اگر ہم دیکھتے ہیں آج کی پرفارمنس کا جائزہ لیتے ہیں تو آپ کو زبردست پرفارمنس نظر آئی کمرشل بینکس کی. ہم جیسے کہتے چلے آ رہے ہیں کہ کمرشل بینکس بہترین پرفارم کریں گے, تو اس حوالے سے اگر ہم آج کی پرفارمنس کا اندازہ لگائیں, جائزہ لیں, اس حوالے سے عسکری کمرشل بینک 1.4 ملین شیئرز کے ساتھ مارکیٹ میں کام کرتے ہوئے نظر آیا. الفلاح بینک 8 ملین شیئرز کے ساتھ نظر آیا. بینک الحبیب 7 ملین شیئرز کے ساتھ نظر آیا. بینک آف پنجاب 12 ملین شیئرز کے ساتھ نظر آیا. حبیب بینک لمیٹڈ 11 ملین شیئرز کے ساتھ نظر آیا. حبیب میٹرو بینک 2.3 ملین شیئرز کے ساتھ نظر آیا. MCB 1.2 ملین شیئرز کے ساتھ. میزان بینک 4 ملین شیئرز کے ساتھ نظر آیا. نیشنل بینک آف پاکستان 7 ملین شیئرز. سلک بینک زبردست کام کرتے ہوئے نظر آیا تقریباً 11.67 ملین شیئرز کے ساتھ, اور UBL 4.1 ملین شیئرز کے ساتھ مارکیٹ کے اندر کنٹریبیوٹ کرتے ہوئے نظر آیا ہے.
तीसरे नंबर पर रहा सीमेंट सेक्टर 6,12,00,000 शेयर्स के साथ। इसकी 13 कंपनीज ने मार्केट में पार्टिसिपेट किया। आज 4 कंपनीज एडवांस पर बंद हुई, 12 कंपनीज इसकी डिक्लाइन की तरफ गई और 1 कंपनी इसकी अनचेंज रही। इस सेक्टर की अगर जायजा लें आज की परफॉर्मेंस का, हम देखते हैं इसके अंदर टॉप जो कंपनीज रही उसमें दीवान सीमेंट 2.2 मिलियन शेयर्स के साथ मार्केट में कंट्रीब्यूट करती हुई नजर आई। डीजी खान सीमेंट 1.9 मिलियन शेयर्स के साथ मार्केट में पार्टिसिपेट करती हुई नजर आई। फौजी सीमेंट 2.1 मिलियन शेयर्स के साथ मार्केट में पार्टिसिपेट किया। मेपल लीफ सीमेंट तकरीबन 11.52 मिलियन शेयर्स के साथ मार्केट में काम करती हुई नजर आई। और पावर सीमेंट की बात करें तो पावर सीमेंट 34.2 मिलियन शेयर्स के साथ मार्केट के अंदर कंट्रीब्यूट करती हुई नजर आई है। तो ओवरऑल अगर देखें टॉप 3 सेक्टर्स में जबरदस्त तमाम के तमाम इसकी जो स्क्रिप्ट्स हैं वो बेहतरीन परफॉर्म कर रही हैं और ये नादिर मौका है उन तमाम इन्वेस्टर्स के लिए जो कि ब्लू चिप आइटम्स के साथ चलते हैं और जो मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनके लिए ये बड़ा एक साजगार माहौल है। अब बात करते हैं आज की जो टॉप आइटम्स थी, टॉप लीडर्स, टॉप परफॉर्मर्स। रिफाइनरी सेक्टर से बाइको लिमिटेड, जैसे हमने बताया बाइको पेट्रोलियम 9,48,00,000 शेयर्स के साथ मार्केट के अंदर टॉप करते हुए नजर आया, टॉप लीड करते हुए नजर आया। 10 रुपए 12 पैसे इसकी मार्केट के अंदर प्राइस ओपन हुई थी। 10 रुपए 20 पैसे इसने हाई देखा। 9 रुपए 45 पैसे के इसने लो देखा है। 0.2 पैसे इजाफे के साथ आज इसकी जो शेयर प्राइस है उसके अंदर 9 रुपए 81 पैसे पर बंद हुई है। कल के मुकाबले में 0.20% इसकी शेयर प्राइस में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। सीमेंट सेक्टर से पावर सीमेंट 3,42,00,000 शेयर्स के साथ मार्केट के अंदर पार्टिसिपेट करते हुए नजर आया। इसने कंट्रीब्यूट किया। 10 रुपए 60 पैसे पर इसकी मार्केट में शेयर प्राइस ओपन हुई थी। 10 रुपए 99 पैसे का इसने हाईएस्ट लेवल देखा। 10 रुपए 34 पैसे का इसने लोअर लेवल देखा। जैसे कल जिस प्राइस पर यह बंद हुआ था आज उसी प्राइस पर बंद हुआ। 10 रुपए 42 पैसे। कोई कमी या तब्दीली वाकई नहीं हुई इसके अंदर। कैपको कोट अदू पावर प्लांट पावर कंपनी लिमिटेड 3,21,00,000 शेयर्स के साथ मार्केट में तीसरे नंबर पर नजर आया मार्केट में पार्टिसिपेट करते हुए। 34 रुपए 05 पैसे इसकी मार्केट में शेयर प्राइस ओपन हुई थी। 36 रुपए 91 पैसे इसकी मार्केट में शेयर प्राइस ऊपर की तरफ गई है। 33 रुपए 61 पैसे का इसने लो लेवल देखा। 1 रुपए 61 पैसे इसकी आज शेयर प्राइस में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। 35 रुपए 95 पैसे पर बंद हुआ है। कल के मुकाबले में 4.69% इसकी जो शेयर प्राइस है उसके अंदर इजाफा रिकॉर्ड किया गया। अब बात करते हैं टॉप गेनर्स और लूजर्स की विद रिस्पेक्ट टू शेयर प्राइस इंक्रीज और डिक्रीज। तो एसएपीटी ने आज 46 रुपए गेन किए हैं, 951 रुपए पर बंद हुआ है। आईडीवाईएम 40 रुपए इसने आज गेन किए हैं, 577 रुपए पर बंद हुआ। 27 रुपए गेन किए आईसीआई पाकिस्तान ने, 751 रुपए 09 पैसे पर इसकी मार्केट में आज शेयर प्राइस बंद हुई है। लूजर्स में अगर देखें तो आरएमपीएल 230 रुपए इसने लूज किए, 9,850 रुपए पर इसकी मार्केट में शेयर प्राइस क्लोज हुई है। जीएलपीएल 27 रुपए 76 पैसे इसने लूज किए, 410.05 रुपए पर बंद हुआ। एटीएलएच 20 रुपए इसने आज लूज किए हैं, 500 रुपए पर इसकी आज मार्केट में शेयर प्राइस बंद हुई है। एशियन स्टॉक मार्केट की अगर सूरत हाल का जायजा लें तो आज नजर आया हमें मिला जुला रुझान। 99 पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। ऑस्ट्रेलिया की मार्केट में 25 पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। चाइना की मार्केट में 143 पॉइंट्स की कमी रिकॉर्ड की गई हांगकांग की मार्केट में, और इंडिया की मार्केट में भी आज मनफी रुझान देखा गया 80 पॉइंट्स का। जापान की मार्केट में 434 पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। ताइवान की मार्केट में 230 पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। ओवरऑल मार्केट की जो सूरत हाल है उसके अंदर जबरदस्त एक इस्तेहकाम नजर आ रहा है। जैसे कल हमने बात की थी कि मार्केट इसी रैली के ऊपर चलेगी और मार्केट इसी तरीके से परफॉर्म करती रहेगी, लेकिन आप लोगों ने अगेन बहुत ज़्यादा ऊंच नीच नहीं करनी है। कल भी हमने आपके साथ बहुत डिटेल्ड इसका एनालिसिस किया कि मार्केट जब बहुत ज़्यादा ऊपर की तरफ जा रही होती है, तो जब हमारी एक्सपर्ट्स के साथ बात हो रही थी उस हवाले से हम उन्होंने इस चीज़ का हमें बताया कि जब मार्केट बहुत ज़्यादा ऊपर की तरफ जाती है, एकदम से ऊपर की तरफ जाती है, तो उसके अंदर रिस्क एलिमेंट बहुत बढ़ जाता है। इसलिए हम इन्वेस्टर्स को हमेशा इस चीज़ के ऊपर इस चीज़ को मुतनब्बे करवाते रहते हैं कि आप अगर इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो स्मॉल स्ट्रेटजी के साथ आप जाएं, स्मॉलर लेवल स्ट्रेटजी को अपनाएं, थोड़ा थोड़ा करके परचेजिंग करें, और जहां पर आपको प्रॉफिट टेकिंग मिलती है, नफ़ा नज़र आ रहा होता है, वहां पर आप उसकी प्रॉफिट टेकिंग भी करते रहें।
یہ ایک ایسا ایلیمنٹ ہے جس کی وجہ سے آپ کا کانفیڈنس بوسٹ ہوتا ہے اور آپ مارکیٹ کے اندر زیادہ اچھے طریقے سے پرفارم کرتے ہیں. اگین بات کریں ریفائنری سیکٹر کی, ٹیکنالوجی اینڈ کمیونیکیشن سیکٹر کی, سیمنٹ سیکٹر کی, کمرشل بینک سیکٹر کی, اور آٹو موبائل انڈسٹریز ہو یا آٹو انجینئرنگ سیکٹر ہو, فارماسیوٹیکل سیکٹر ہو, پاور جنریشن سیکٹر ہو, تو یہ تمام کے تمام سیکٹرز اس وقت بہترین پرفارم کر رہے ہیں اور بہترین مواقع پرووائڈ کر رہے ہیں. جو انویسٹرز ہیں, نہ صرف لوکل انویسٹرز بلکہ انٹرنیشنل جو ہمارے اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کو بھی, جو فورن انویسٹرز ہیں ان کو بھی بہت زیادہ اپنی طرف اٹریکٹ کر رہے ہیں کہ لوگ آئیں اور آ کے یہاں پر انویسٹ کریں. پاکستان کی جو اسٹاک ایکسچینج ہے, یہاں پر کام کرنے کا جو سب سے بڑا فائدہ ہے وہ پاکستان کی معیشت پر ہوتا ہے, کیونکہ آپ پاکستان کے اندر انویسٹ کر رہے ہیں تو پاکستان کے اندر جب آپ انویسٹ کرتے ہیں تو پاکستان کی معیشت اوپر کی طرف جاتی ہے, اور اس کا یہی اثر ہے کہ پاکستان کی معیشت کے جو اشاریے ہیں وہ اوپر کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے, آپ اگر تمام کے تمام فگرز کا جائزہ لیں, پچھلے 2 ماہ میں جو ہمارے ریمیٹنسز ہیں اس میں اضافہ ہوا ہے. روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے جو اوورسیز پاکستانیز پیسے بھیج رہے ہیں, پیسے اس کے اندر اکاؤنٹ کے اندر ڈپازٹ کر رہے ہیں, اس کے اندر بھی ریکارڈ اضافہ دیکھا گیا. اور اس کے علاوہ پاکستان کی جو مارکیٹ ہے, ایکسپورٹ مارکیٹ ہے, جس کے اندر ٹیکسٹائل سیکٹر ہے, ٹیکسٹائل سیکٹر کے اندر اس وقت زبردست ایک بوم نظر آ رہا ہے اور چیزیں اس وقت موجود ہیں. لیکن یہاں پر جو تھوڑا سا ایک مسئلہ نظر آ رہا ہے خاص کر کے ٹیکسٹائل سیکٹر میں, اس میں یہ ہے کہ جو LNG کی اس وقت بر وقت خریداری نہ کرنے کی وجہ سے جو ہمارا نوری آباد جو انڈسٹریل سائٹ ایریا ہے وہاں پر کچھ فیکٹریز بند ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہیں. اس حوالے سے جو مختلف ہماری بزنس کمیونٹی کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ ہماری بات ہوئی تو انہوں نے اس چیز کے اوپر اظہار برہمی کیا کہ جو پرائم منسٹر کے جو اسپیشل اسسٹنٹ ہیں جو پاور اس کے اوپر کام کر رہے ہیں, انہوں نے جو وعدے کیے تھے, ندیم بابر کی بات کر رہے ہیں, جو انہوں نے وعدے کیے تھے وہ اس وقت پورے نہیں کیے جا رہے. تو اس چیز کا جو اثر ہے وہ پاکستان کی معیشت کے اوپر منفی پڑ سکتا ہے. اس لیے ہم آپ سے ملتمس ہیں, ہمارے اس پروگرام کے توسط سے بھی وزیر اعظم عمران خان سے بھی اس چیز کی گزارش کرتے ہیں کہ ایک تو جو انرجی کرائسس ہے اس کو بر وقت اگر اس کی LNG کی اگر ریکوائرمنٹ جو ہے وہ اگر انڈسٹریل ایریا کی پوری نہیں کریں گے تو اس سے منفی جو اثرات ہیں وہ مرتب ہوں گے. گزشتہ 2 مہینوں کی اگر بات کریں, نومبر 2020 اور دسمبر 2020, تو ہماری ایکسپورٹس جو ہیں وہ بھارت بنگلہ دیش کے مقابلے میں ہماری جو ایکسپورٹس ہیں اس کے اندر زبردست اضافہ نظر آیا ہے. تو اس حوالے سے اگین اگر کوئی صورتحال ایسی بن جاتی ہے کہ ہم جو ہمارے پاس اس وقت آرڈرز ہیں, جو ایکسپورٹ کے آرڈرز ہیں, اگر اس کے اندر کوئی کمی واقع ہوتی ہے ڈیو ٹو نان آپریشنل ہماری اگر فیکٹریز ہو جاتی ہیں یا کلوز ہو جاتی ہیں, تو اس سے جو آرڈر جس وینڈر کا ہے اس کا ایک نیگیٹو امپیکٹ پاکستان کی معیشت کے اوپر آ سکتا ہے اور وہ آرڈرز کینسل بھی ہو سکتے ہیں. اس لیے ہمارے جتنے بھی معیشت دان ہیں جن کو ہم ماہر معاشیات کہتے ہیں, ہمارے دا پیپل سٹنگ ایٹ دا ہیم آف افیئرس, خاص کر کے جو انرجی کرائسس اس وقت پاکستان کو درپیش ہے, اس حوالے سے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ خصوصی طور پر اس سیکٹر کے اوپر توجہ دے. جو ٹیکسٹائل سیکٹر ہے یا فارماسیوٹیکل سیکٹر, ان کی جو فیکٹریز بند ہو رہی ہیں اس طرف خصوصی طور پر توجہ دی جائے. کل ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ایک بزنس مین ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, اور ہم اس پورے ہفتے کی جو ایک بلش ٹرینڈ ہے, جو ایک زبردست بلش ٹرینڈ نظر آ رہا ہے, اس حوالے سے ہم ان سے بات کریں گے اور ان کو ہم پروگرام کے اندر مدعو کریں گے اور ان سے پوری کی پوری اس ہفتے کی جو پیش رفت ہے, خاص کر کے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی جو اس وقت تقریباً 2.5 سال کے بعد جو اپنے اس وقت ہائیسٹ لیول کے اوپر ہے, تو اس کا کیا صورتحال بنے گی کہ آگے یہ کس جگہ تک جائے گی اور کیا اس کے اندر بوم نظر آتا ہے انویسٹرز کو, کیا کہاں پہ جا کے یہ کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے کہ جہاں پہ انویسٹرز کو تھوڑا سا وہ دھیان کا جو ایلیمنٹ ہے اس کو رکھنا پڑے گا. اگین آپ اگر انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو یو شوڈ گو فار دا یلو پیجز. آپ کو بلو چپ آئٹمس کے بارے میں دیکھنا ہے, آپ نے جو کیش ڈیویڈنڈ دے رہے ہیں یا آپ کو جو رائٹ شیئرز دے رہی ہیں کمپنیز یا بونس شیئرز دے رہی ہیں ان کمپنیز کے اندر آپ انویسٹ کریں, اور اسمالر لیول اسٹریٹجی کو آپ ہمیشہ مینٹین رکھیں اور پروفٹ ٹیکنگ کرتے رہیں. پروگرام کے آخر میں ہم اپنا پیغام کرونا وائرس سے احتیاطی تدابیر کے لیے آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلے جاتے ہیں کہ آپ اپنی کاروباری سرگرمیوں کے لیے گھر سے باہر نکلیں, اشیاء خور و نوش کی خریداری کے لیے باہر نکلیں تو ماسک کا استعمال ضرور کیجیے.
सोशल डिस्टेंस को मेंटेन रखिए, फिजिकल डिस्टेंस को मेंटेन रखिए। आप महफूज होंगे तो आपके इर्द गिर्द के लोग भी महफूज रहेंगे। ये वबा बहुत ख़तरनाक है, बहुत तेज़ी के साथ फैलती है, इसलिए हमारी इस प्लेटफॉर्म से आपसे गुजारिश है कि आप घर से बाहर निकलें तो ज़िम्मेदार शहरी होने का सबूत दीजिए। आप महफूज तो मुआशरा महफूज, इस पैगाम के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल। अल्लाह हाफिज़।